सुभान अल्लाह। फकीरों की गुर्बत बहुत पसंद थी। अब जाहिर सी बात ये दुआ मांग रहे थे कि आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज़ गुज़ार हुई कि या रसूल अल्लाह, आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतना इख्तियार अता फरमाया है, इतनी ताकत दी है, और आप सबके नबी हैं, आप जो फरमा दें वो आपके लिए हो जाए, लेकिन आप गुर्बत की दुआ मांग रहे हैं, आप मिस्कीन होने की दुआ मांग रहे हैं, दुनिया में भी आखिरत में भी रोज़े महशर भी तो आका करीम हम सबके आका इरशाद फरमाते हैं, ए आयशा सुन ले, कल रोज़े महशर गरीब लोग अमीरों से 40 साल पहले जन्नत में जाएंगे। सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह की आमद, सरदार की आमद, आका की आमद, हसीन की आमद, आहा की आमद, ईद मिलादुन नबी जिंदाबाद। तो देखिए ये सारी चीजें क्या है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, वो मुअल्लिम बनकर आए थे। क्या बनकर आए थे? मुअल्लिम हम सबको बताने के लिए। तो हमें वो पैगाम, वो देख रहे हैं कि उम्मत किस पे अमल कर सकती है। अल्लाह का हुक्म ऐसा है कि सारे लोग उस पर अमल कर सके, ऐसा नहीं जो ताकतवर है सिर्फ वही अमल कर सके, जो मालदार है वही अमल कर सके। नहीं, इस्लाम ने हमें वो पैगाम दे दिया है कि जो तकवा और परहेजगारी में जो आगे निकल जाएगा, वो गरीब हो चाहे अमीर हो, दौलतमंद हो, अहले सरवत हो, वो नहीं देखा जाएगा बल्कि उनकी इबादत देखी जाएगी। सुभान अल्लाह। दूसरे मजहबों में क्या है, बड़ी कौम, बड़ा कास्ट, बड़ी जात होती है तो उनकी अहमियत होती है। हमारे यहाँ क्या है, इबादत। अल्लाह को जिसने राजी कर लिया, वो गरीब हो चाहे अमीर हो, वही कामयाब है। जिनके पास दौलत है लेकिन अल्लाह को राजी न कर सका, तो वो दौलत दुनिया तक महदूद है, आखिरत में काम आने वाली नहीं है। जिनके पास दौलत नहीं है लेकिन अल्लाह को उसने रो रो कर राजी कर लिया, खुश कर लिया, अपने नबी को राजी कर लिया, तो रोज़े महशर यही कामयाब है, अगरचे दुनिया में गरीब। सुभान अल्लाह। तो सबसे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ लाए तो हमें बहुत सारी चीज़ों के करने का हुक्म दिया है। जैसे महफिल में बैठे, बड़ी अच्छी बात है, बैठना चाहिए, बुजुर्गों की नेक मजलिसों में रहेंगे, अच्छी बातें सुनेंगे, आखिरत की फिक्र पैदा होगी। एक हदीस शरीफ सुन लीजिए, हदीस शरीफ में इरशाद हुआ, इन्ना हादिल कुलूबा तस्दउ कमा यसदउल हदीद। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ये जो हर इंसान का एक दिल है, ये दिल इन पे जंग लग जाता है। क्या लग जाता है? जंग लग जाता है। जंग लग जाता है, कमा यसदउल हदीद, जैसे लोहे पर जंग लग जाता है। लोहा खराब होता नहीं होता, जंग लगता ऊपर से। तो जिस तरह लोहे पर जंग लग जाता है, तो लोगों के दिलों पर भी जंग लग जाता है, ये दिल जंग आलूद हो जाते हैं। उस वक्त के मुसलमान जो थे, सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम थे, वो फिक्रमंद हुए, आखिरकार आका नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में पूछने लगे कि ऐ मेरे आका, हम सब के आका, हम सब के मुहसिन, तो जब दिलों पर जंग लग जाए तो हमें क्या करना चाहिए? उनकी सफाई का तरीका बता दीजिए, उनका क्या इलाज होगा? हम दिलों को कैसे पाक कर सकते हैं? हम अपने दिलों को कैसे साफ कर सकते हैं? हम अपने दिलों को कैसे हम साफ और सुथरा बना सकते हैं? तो हम सब के आका ने इरशाद याद करेंगे तो ये ज़हन में बात आने लगेगी कि ये दुनिया कुछ नहीं है, ये चंद रोजा है। 60 साल, 70 साल, 80 साल, 50 साल, जिनकी किस्मत में जैसी है। ये ज़हन में जब बात बैठने लगेगी, आप अल्लाह की बारगाह में हाजिरी देने लगेंगे। जिनके यहाँ मस्जिद है वो मस्जिदों में आने लगेंगे। क्यों? नमाज पढ़ने। नमाज ये अहम इबादत है। एक चीज समझ लीजिए, हकीकत है कि यहाँ बैठना भी इबादत है, यहाँ बैठना भी इबादत है,
اللہ کے نیک بندوں کا ذکر و تذکرہ بھی عبادت ہے. قرآن کریم میں خود ارشاد ہوا ہے وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ کہ اللہ کے دنوں کو یاد دلاؤ اور یاد کراؤ. سبحان اللہ. مطلب کیا ہے؟ اللہ کی نعمتوں کا تذکرہ کرو. مفسرین نے فرمایا ایام اللہ کا مطلب اللہ کے دن سے مراد اللہ کی نعمتیں یا وہ دن جو پہلے گزر گئے، خاص واقعات ہوئے. دیگر انبیاء کرام علیہ السلام میں کیا ہوا؟ عذاب آ گیا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قوم میں کیسا عذاب آیا، حضرت نوح علیہ السلام کے قوم میں، حضرت لوط علیہ السلام کے قوم میں عذاب کیسے آیا. ان چیزوں کو بیان کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ دل میں اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے. ہوتا نہیں ہوتا ہے؟ ارے ایسا ہوا اللہ نہ کرے ہم پر ہو. آج دنیا میں بھی کسی کے ساتھ کوئی مرض ہو جائے، کوئی خطرناک بیماری ہو جائے تو ہمیں تو چاہیے ہم دعا کریں ان کے لیے، اور اپنے لیے بھی دعا کرنا شروع کر دیتے کہ پروردگار مجھے بھی اس سے محفوظ رکھنا، کیونکہ گھبرا جاتے ہیں. تو کم از کم اس بیماری کو دیکھنے کے بعد، ان کی پریشانی کو دیکھنے کے بعد ہم اللہ کا نام لے لیا کرتے ہیں. کیا لے لیا کرتے ہیں؟ اللہ کا نام لے لیا کرتے ہیں کہ کہیں یہ بیماری مجھ کو لاحق نہ ہو جائے. تو جب پریشانی آتی ہے تو اللہ کا نام لیا جاتا ہے. جب دقت پیش آتی ہے اللہ کو یاد کیا جاتا ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے غریب رکھنا، مجھے دنیا میں بھی غریب رکھنا، آخرت میں بھی غریب رکھنا. کیونکہ جب غربت ہوتی ہے، تنگ دستی ہوتی ہے، مال و دولت نہیں ہوتی ہے تو اللہ یاد آتا ہے، سبحان اللہ ذکر ہوتا ہے. اور جب آسانی اور تنگی ختم ہو جاتی ہے، جب مالداری آ جاتی ہے تو آرام سے سوئے رہتے ہیں، نیند زیادہ آتی ہے. اس لیے مسجدوں میں آ کر ہم کیا کریں؟ نماز ادا کریں. اہم عبادت ہے. عبادت تو بہت ہے. 5 اسلام میں ارکان ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بنی الاسلام علی 5 ارکان. ٹھیک ہے؟ 5 چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے. 5 چیزوں پر. سب سے پہلے کیا؟ نماز. کیا سب سے پہلے ایمان ہے نا؟ تو ایمان ایک ہوتا ہے عقیدہ اور ایک ہوتا ہے اعمال. تو سب سے پہلے عقیدہ ایمان ہم لے آئے، مسلمان ہو گئے. اب اس میں سب سے پہلے جو عمل جو خاص ہے، اہم ہے، وہ نماز ہے. اس لیے سب لوگ طے کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو آئے، آپ کی معراج ہوئی، آپ کی جب عرش پر گئے تو آپ یہی تحفہ لے کر آئے تھے. وہ نماز تھی. وہ نماز پہلے 50 وقت کی نماز تھی. 50 وقت کی نماز تھی. سوچ کر دیکھیے کہ آج ہم 5 وقت کی نماز ادا نہیں کر پا رہے ہیں. اگر 50 وقت کی ہوتی تو کیا حال ہوتا؟ کیا ہوتا؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہم پر انہوں نے کرم فرمایا کہ اللہ کا حکم ہوا کہ 50 نہیں بلکہ میرے بندے آپ کی امت اگر 5 وقت کی نماز پڑھ لے تو بیڑا پارے کامیاب ہو جائے.